आज ये पानी इनकार करने वालों को इबारत देगा और हमें बचाएगा जो तेरा हुक्म मानते हैं। कश्ती की तैयारी में इंसान भी शामिल हुए जो अल्लाह की हिदायत मानने वाले थे। बेटा आजा, कश्ती में सवार हो जा, वरना ये पानी किसी को नहीं छोड़ेगा। मगर अल्लाह की तरफ से भेजे गए पैगम को मजाक और झोट समझते थे। मैं तुम्हें दिन रात बुलाता रहा, चुपके से भी, खुलकर भी, लेकिन तुमने सच्चाई को रद्द किया। पहाड़ पर चढ़ जाएंगे, पहाड़ तुम्हें बचा लेगा। अगर आपने इस कहानी से सबक सीखा तो सब्सक्राइब करें। कभी ज़मीं पर एक कौम थी जो तकत और दौलत में आ गए और गुरूर में डूबी हुई थी। उनके दिल सख्त और आंखें अंधी हो चुकी थीं। सालों साल गुजर गए मगर वो नहीं बहले। अल्लाह ने उनकी हिदायत के लिए हजरत नूह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, मगर अल्लाह की तरफ से भेजे गए पैगम को मजाक और झोट समझते थे। जिनकी बातों में नसीहत और दार दोनों शामिल थे। मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, जुल्म और गुनाह से बचो, यही तुम्हारी नाजात का रास्ता है। तुम्हें दिन रात बुलाता रहा, चुपके से भी, खुलकर भी, लेकिन तुमने सच्चाई को रद्द किया। तुम क्या कह रहे हो? हमें कोई अज़ब नहीं आएगा। हम अपने बाप दादा के रास्ते नहीं छोड़ेंगे। हम तुम्हारे खौफ से नहीं डरते। नूह की तबलीग तकरीबन 925 साल तक जारी रही, मगर कौम अपनी जिद पर कायम रही। आखिरकार अल्लाह ने फैसला दिया कि कौम पर अजाब नाजिल किया जाए। हजरत नूह को हुक्म हुआ कि एक अजीम कश्ती बनाए। कश्ती की तैयारी में इंसान भी शामिल हुए जो अल्लाह की हिदायत के मानने वाले थे। कश्ती की तैयारी में इंसान भी शामिल हुए जो अल्लाह की हिदायत मानने वाले थे। हमें कोई अज़ब नहीं आएगा। हम ताकतवर हैं, दौलतमंद हैं, ये सब तुम्हारा झूठ है। इंसान और जानवर दोनों बकायदा काश्ती में सवार किए गए। पानी कहां से आएगा? ये कश्ती रेत पर कैसे चलेगी? नूह आग खामोश रहे और मेहनत जारी रखी। पानी अभी नहीं आया था, मगर हवा में नम और गतन महसूस हो रही थी, जैसे तूफान का पहला इशारा। ये मामूली बारिश नहीं, बल्कि जबरदस्त सैलाब की शक्ल इख्तियार कर गया। हम तेरे फैसले पर सब्र करते हैं और तुझसे नजात तलब करते हैं। इंसान और जानवर दोनों बकायदा काश्ती में सवार किए गए। जानवर भी कश्ती में आना शुरू हुए। हर किस्म के जानवर, बड़े छोटे, जंगली और पलतू, दो दो या एक जोड़ी के हिसाब से। जमीन पर कुछ भी नजर न आ रहा था, मगर अब कश्ती के अंदर हिफाजत का आलम था। पानी अभी नहीं आया था, मगर हवा में नम और गतन महसूस हो रही थी, जैसे तूफान का पहला इशारा। यहाँ खत्म होता है। कश्ती तैयार, इंसान और जानवर सवर, तूफान से पहले का खौफ और इंतजार। बेटा आजा, कश्ती में सवार हो जा, वरना ये पानी किसी को नहीं छोड़ेगा। हर तरफ हलाकत और खौफ का आलम था, मगर कश्ती के इर्द गिर्द हर तरफ पानी का सैला था। जमीन के चश्मे फूटने लगे और आसमान से पानी बरसने लगा। पहाड़ों से पानी उबलकर नीचे आ रहा था। जमीन के अंदर से खौलता हुआ पानी उबल रहा था।
زمین اور آسمان کا پانی ایک زبردست طوفان میں بدل چکا تھا۔ ہم نے کبھی اللہ کا خوف نہیں منا، ہم طاقتور ہیں، ہمیں کچھ نہیں ہو سکتا۔ پہاڑ پر چڑھ جائیں گے، پہاڑ ہمیں بچا لے گا۔ نوح کی کشتی لہروں پر آہستہ آہستہ تیر رہی تھی۔ گرج چمک، بجلی کی روشنی اور پانی کی آواز سب کچھ گونج رہی تھی۔ ہم پہاڑ پر چڑھ جائیں گے، پہاڑ ہمیں بچا لے گا۔ اب پانی ہمیں بھی ڈوبو رہا ہے۔ نوح، تمہاری کاشتی ہمیں بچا، پہاڑ پر چڑھ جائیں گے، پہاڑ ہمیں بچا لے گا۔ آج یہ پانی انکار کرنے والوں کو عبارت دے گا اور ہمیں بچائے گا جو تیرا حکم مانتے ہیں۔ بیٹے نے پہاڑ پر چڑھنے کی کوشش کی، مگر پانی اتنا بڑھ گیا کہ وہ بھی ڈوب گیا۔ اے اللہ، ہم تیرے حکم کے مطابق صبر کرتے ہیں، تو نے ہمیں ناجات دی۔ ہماری قوم نے انکار کیا لیکن ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں، اور یہ سبق ہر انسان کے لیے ہے کہ انکار کرنے والوں پر عذاب اچانک آتا ہے۔ پہاڑ، گھات، بستی، درخت، ہر چیز غرق ہو چکی تھی۔ لوگ چیخو پکر کر رہے تھے، مگر کشتی کے اندر نوح اور ان کے ماننے والے محفوظ تھے۔ زمین پہاڑ پنی میں ڈوب رہے تھے، ہر طرف مٹی، پتھر اور پنی کا ایک تباہ کن تماشا۔ زمین اور آسمان کا پانی ایک زبردست طوفان میں بدل چکا تھا۔ نوح کی کشتی لہروں پر آہستہ آہستہ تیر رہی تھی۔ سب انسان اور جانور کشتی میں محفوظ تھے، مگر باہر سب کچھ تباہ و برباد ہو رہا تھا۔ سب کچھ تباہ ہو گیا۔ لوگ چیخو پکر کر رہے تھے، مگر کشتی کے اندر نوح اور ان کے ماننے والے محفوظ تھے۔ غرور، انکار اور ظلم کا انجام ہمیشہ ہلاکت ہے۔ کشتی کے اندر حفاظت اور سکون کا احساس تھا۔ کشتی میں سوار لوگ محفوظ تھے، مگر باہر ہر طرح ہلاکت کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ یہ لمحہ انسانیات کے لیے عبرت بن گیا۔ غرور، انکر سب کچھ ڈوب چکا، پہاڑ، درخت، بستی، ہر چیز پانی کے نیچے چھپ گئی۔ ان کے ماننے والے کشتی میں محفوظ تھے، لیکن باقی سب کچھ تباہ ہو گیا۔ مگر کشتی محفوظ رہی۔ زمین کے چشمے اور آسمان کی بارش نے سب کو اپنی لاپت میں لے لیا۔ پانی دنوں ہفتوں تک زمین پر چھایا رہا۔ کشتی جودی کے پہاڑ پر آہستہ آہستہ ابھر رہی تھی، مگر باقی سب کچھ پانی میں ڈوب چکا تھا۔ آخر کر اللہ کے حکم سے زمین نے اپنا پانی نگلنا شروع کیا۔ آسمان صاف ہوا، ہوا پرسکون ہوئی اور زمین نئی زندگی کے لیے تیار ہوئی۔ مگر کاشتی جودی کے پہاڑ پر محفوظ خاری رہی۔ نوح اور ان کے ماننے والے زندہ بچ گئے، مگر باقی سب قوم فانا ہو گئی۔ اللہ کی ہدایت کو ماننا زندگی اور نجات کی کنجی ہے۔ صبر، ایمان اور نیک اعمال ہمیشہ محفوظ رہتے ہیں۔ تو سب جانتا ہے، ہم نے اپنی قوم کو سچائی کی طرف بلایا، مگر وہ نہیں مانے۔ یہ زمین اب دوبارہ آباد ہوگی،
اگر آپ نے اس کہانی سے سباق سیکھا تو سبسکرائب کریں